नाज़रीन, अब हम बात करेंगे सबसे प्यारे सूबे खैबर पख्तूनख्वा की। वो सूबा जो कि सियासी बहरान का भी शिकार है और दहशत गर्दी का भी शिकार है, और अब सियासी बहरान जो है वो ख़त्म नहीं हो पा रहा। वज़ीर आला की तब्दीली हो गई, नया वज़ीर आला मुंतखब हो गया, अदालत ने हुक्म दे दिया कि हल्फ लिया जाए, लेकिन अभी तक जो है बहाम बाकी है। इसका मुस्तकिल हल क्या है, इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे पेशावर के ब्यूरो चीफ सैफ शरानी साहब, उनसे मालूमात लेते हैं। उनकी गहरी नज़र है, पल पल की खबर देते हैं। शरानी साहब अस्सलाम वालेकुम। शरानी साहब, आज पेशावर हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया है कि नए मुंतखब वज़ीर आला का हल्फ लिया जाए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा कहते हैं कि मैं आइन और कानून के मुताबिक अमल करूंगा। उनके मुताबिक आइन और कानून पर अमल करना क्या है? क्या वो हल्फ लेंगे या स्पीकर हल्फ लेंगे? यकीनन इस पर असम्बली में भी बहस मुबासा हुआ है। स्पीकर ने बकाया तौर पर गवर्नर को समरी भी दी है कि आप जो नामुंतखब वज़ीर आला है सुहेल अफरीदी से हल्फ ले, लेकिन फैसल करीम कुंडी यही कह रहा था कि मैं सब कुछ आइन और कानून के मुताबिक करूंगा। यानी मकसद यही है कि वो अल-यमीन की तरफ उसका इशारा था कि अभी उसका रिज़ाइन हमने एक्सेप्ट नहीं किया है, तो फिर एक वज़ीर आला के सर पर दूसरा वज़ीर आला कैसे आ सकता है। तो इसलिए स्पीकर ने वहाँ पर रूलिंग दी है कि ये बिल्कुल आइन और कानून के मुताबिक वज़ीर आला का जो इलेक्शन है वो हो रहा है, क्योंकि उनका ये कहना है कि आइन में कहीं पर भी नहीं लिखा है कि वज़ीर आला का जो इस्तीफा है वो एक्सेप्ट होगा। सिर्फ इस्तीफा देना होता है, बाकी एक्सेप्ट गवर्नर करता है या नहीं करता है वो आइन और कानून में। लेकिन इसके बावजूद भी गवर्नर यही कह रहे थे कि मैं सब कुछ आइन और कानून के मुताबिक करूंगा। तो इसके खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत थी उन्होंने रिट पिटीशन फाइल की है हाई कोर्ट में। तो हाई कोर्ट का जो आज फैसला था वो बकाया तौर पर तहरीरी फैसला भी जारी किया गया है और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को कल 4 बजे तक वक्त दिया गया है कि वो नौ मुंतखब वज़ीर आला से हल्फ ले। अगर यही भी कहा गया है कि अगर गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ताखीर से काम ले रहे हैं और मकसद हल्फ से इनकार कर रहा है या हल्फ नहीं ले रहा है, तो इसके लिए फिर इसका मुतबादिल है स्पीकर सूबाई असेंबली जो बाबर सलीम सवाती है, तो वो उनको भी बताया गया है कि आप वहां से हेल्प। लेकिन शरानी साहब, खबर क्या है, क्या गवर्नर साहब जो हैं वो हल्फ ले रहे हैं नए वज़ीर आला से या जो स्पीकर ही हल्फ लेंगे? क्या वो हल्फ लेने के लिए तैयार हुए हैं? यकीनन अभी जो हमारी गवर्नर हाउस हुकाम से जब बात हुई है तो उनका ये कहना है कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा इस वक्त तैयार हो चुके हैं। उन्होंने बकाया तौर पर कराची से पेशावर के लिए रवाना हो चुके हैं। वो कल नौ मुंतखब जो वज़ीर आला है उनसे हल्फ लेंगे और तकरीब जो हल्फबरदारी की तकरीब है वो गवर्नर हाउस में होगी। बिल्कुल ठीक है, कल हल्फ तो हो जाएगा शरानी साहब। कल नए वज़ीर आला जो हैं वो हल्फ ले लेंगे और जो सुहेल खान अफरीदी हैं वो वज़ीर आला बन जाएंगे, उनका नोटिफिकेशन हो जाएगा। तो आप क्या समझते हैं कि नौ मुंतखब वज़ीर आला जो हैं वो क्या वफाक को और स्टैब्लिशमेंट को और अपनी पार्टी के बयानियों को एक साथ लेकर चल सकते हैं, या वो अपने पार्टी बयानिए को ही जो है वो तरजीह देंगे? यकीनन इसके दो रुख है। कल जो असेंबली में खिताब उसने जैसे ही आगाज़ किया है तो आगाज़ से हमने अखज़ किया है कि बज़ाहिर तो बहुत मुश्किल लग रहा है कि वो 3 काम एक साथ कर लेंगे, वफाक को साथ चलाना और साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं उनको साथ चलाना, साथ इस्टेब्लिशमेंट को साथ चलाना। तो बज़ाहिर तो मुश्किल लग रहा है और हमारी दुआ भी है कि ये सब कुछ आइन और कानून के मुताबिक हो, क्योंकि अगर वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ टकराव की पॉलिसी अपनाएंगे तो ज़ाहिरी बात है खैबर पख्तूनख्वा सूबा पहले से है दहशत गर्दी का शिकार है। यहाँ पे महंगाई है, आटे का मसला है, पंजाब के साथ मसले मसाइल चल रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता कि इसमें खैबर पख्तूनख्वा की खैर है। लेकिन जो हमारी दूसरे जो हुकूमती ज़राए है सरकारी हुकाम से जब आप बात हुई तो उनका ये कहना है कि हम कोशिश कर रहे हैं कि उनको गाइड करें कि हमने साथ वफाक को भी चलाना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर है उनको भी चलाना है, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को भी साथ चलाएंगे। क्योंकि ऑलरेडी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में अगर 100 रुपए में हमारे 93 यानी 93 रुपए वफाक से है और 7 रुपए हम जमा कर रहे हैं।
ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کچھ نہیں کر سکتے. تو اس لیے ہم نے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے اس کو گائیڈ کرنا ہے کہ تینوں کو ساتھ چلانا ہے. وفاق کو بھی ساتھ لے کے جانا ہے. جو پی ٹی آئی ورکر ہے ان کے لیے بھی جس طرح علی امین گنڈپور سیاسی بیانات دیتے تھے کہ ہم وفاق پر چڑھیں گے, خان کی رہائی کے لیے ہم ہر حد تک جائیں گے, میں سیاست چھوڑ دوں گا اگر میں نے خان کو رہا نہیں کیا. تو انہوں نے کہا کہ یہی موقع اپنایا جائے گا اور ورکر کو ہم یہی کہیں گے کہ ہم خان کی رہائی کے لیے ہر حد تک جائیں گے اور ساتھ وفاق کو بھی ہم نے چلانا ہے, صوبے کو بھی چلانا ہے. تو بظاہر تو مشکل لگ رہا ہے کہ جو سہیل کا رویہ ہے, کیونکہ سب سے سٹارٹ میں جو انہوں نے آغاز کیا کہ خیبر پختونخوا کے کابینہ کے پہلے اجلاس میں ہی میں ایکشن ان اینڈ اب سول جو پاور ہے ان کو میں ختم کروں گا, ان کو اڑاؤں گا, اس کو میں نے کسی حال میں بھی نہیں چھوڑنا ہے. خیبر پختونخوا میں جو ملٹری آپریشن ہے اس کو میں مخالفت کروں گا. انہوں نے باقاعدہ طور پر شعر بھی دے دیا ہے. شعر اس نے یہی ہے کہ میں سب کچھ کروں گا, مروں گا نہیں, لیکن اگر میں مروں گا تو میں خان کے عشق کے لیے مقصد مروں گا. اس کے شعر سے اب یہ اس پر میں شیرانی صاحب آپ سے بات کروں گا کہ کیا ایک وزیر اعلیٰ کو اسمبلی میں کھڑے ہو کر اس طرح کے اشعار بولنے چاہیے, اس پر تو میں بات کرتا ہوں. لیکن جب وزیر اعلیٰ منتخب ہوتا ہے یا وزیر اعظم منتخب ہوتا ہے تو اگلا مرحلہ فوری طور پر حکومت بنانا ہوتا ہے, کابینہ بنانا ہوتا ہے. یہ کابینہ جو بنے گی اب نئے وزیر اعلیٰ کی, اس میں کون کون سے لوگ جو ہیں وہ نام جو ہیں وہ شامل ہو رہے ہیں اور آپ کن کن ناموں کو دیکھ رہے ہیں؟ کیا علی امین گنڈاپور کی کابینہ جو ہے وہی اس میں کنٹینیو کرے گی یا نئے چہرے آئیں گے؟ دیکھیں, اس پہ ہم نے کافی ریسرچ کیا ہے کہ کیبنٹ میں کون کون لوگ ہوں گے. تو علی امین گنڈپور کے بعض جو سینئر وزراء ہے وہ بھی واپس کابینہ میں آ سکتے ہیں. اس کے بغیر طور پر وہاں پہ جو سینئر رہنمائی پی ٹی آئی کی جو ہماری ان سے بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ علی امین گنڈپور کے کابینہ کے جو سینئر رہنما ہے ان کی بھی واپسی ہو سکتی ہے. اس میں کچھ پرانے چہرے ہوں گے, کچھ نئے چہرے ہوں گے. پرانے چہروں میں بتایا جا رہا ہے کہ پہلے جو اس کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے, جن میں بتایا گیا ہے کہ کامران بنگش ہے جو سابق صوبائی وزیر ہے, تیمور سلیم جگڑا کا بھی بتایا جا رہا ہے کہ ان کا بھی امکان ہے, اور ساتھ شوکت یوسفزئی کا بھی بتایا گیا ہے کہ نئی کابینہ میں یہ جو 3 چہرے ہیں ان کی شمولیت کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. مگر اس پر مزید مشاورت جاری ہے اور بتایا گیا ہے کہ خان سلمان اکرم راجہ کو یہ ہدایت دی ہے کہ آپ سہیل افریدی کو جو نامنتخب وزیر اعلیٰ ہے خیبر پختونخوا ان کو گائیڈ کرے, اس کے ساتھ بات کرے کہ کابینہ میں کس کو لینے ہیں. لیکن شیرانی صاحب مختصر بتائیے گا کہ جو سہیل خان افریدی ہیں جب وزیر اعلیٰ ان کا نوٹیفیکیشن ہو جائے گا تو اس کے بعد ان کا پہلا اعلان کیا ہوگا؟ کیا یہ ہوگا کہ ڈیالہ کی طرف مارچ کرنا ہے یا اپنے صوبے کے مسائل کی طرف توجہ دینی ہے؟ مجھے تو نہیں لگ رہا کہ وہ صوبے کے مسائل کی توجہ دیں گے, کیونکہ سب سے پہلے جو ان کا آغاز تھا خطاب میں ان کا یہ کہنا ہے کہ سب کچھ جو میں نے کرنا ہے ہم خان کی رہائی کے لیے کریں گے. ایسا لگ رہا ہے, بظاہر لگ رہا ہے کہ ان کا سب سے پہلے جو آغاز ہوگا, ان کی جو کوشش ہوگی, جو اسٹرگل ہوگی, وہ خان کی رہائی کی ہوگی. بہت شکریہ سانی صاحب, آپ نے ہمیں قیمتی وقت دیا اور بڑی خبریں دی اور یہ بھی بتایا کہ کابینہ میں کون کون شامل ہوگا. ناظرین, یہ تھا آج کا شو, امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.